बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमारा यूट्यूब चैनल आप देख रहे हैं। ईवान सदर में आज शहबाज शरीफ ने दूसरी मरतबा वज़ारत उज़्मा का हलफ उठा लिया और कई मनाज़र देखने में आए। क्योंकि वहाँ पर मैं मौजूद था, आंखों देखा हाल आपके साथ शेयर कर लेते। बड़ी इंपॉर्टेंट बातें हैं, 2-4 मिनट जो हैं वो आपके चाहिए। एक तो आसफ जरदारी और नवाज शरीफ की जो नशिस्त थी वो बिल्कुल साथ साथ थी, और फिर साथ उनके सरदार अयाज सादक स्पीकर कौमी असम्बली, और दूसरी साइड पे आसफ जरदारी, और आसफ जरदारी के साथ बिलावल भुट्टो जरदारी। हलफ बर्दारी तकरीब शुरू होने से तकरीबन कोई 10-15 मिनट पहले नवाज शरीफ पहुँचे हैं। जरदारी और अब बिलावल जो है उससे पहले आ गए थे। तो दोनों के दरमियान बड़ी जो है वो गपशप होती रही, और वो होती ना काना फूसी, कानों में गुफ्तगू करना। वो दोनों जो है वो गुफ्तगू भी करते रहे। बड़ी कभी संजीदा हो जाते थे और कभी दोनों मुस्कुराने लग जाते थे। तो वो बड़ा एक माहौल था। लग रहा था कि नवाज शरीफ और जरदारी को जिस हुकूमती भंवर में फंसाया गया है, अब सबसे बड़ा चैलेंज तो ये है कि उससे निकलना कैसे है। तो इसी वजह से जरदारी साहब और नवाज शरीफ बहुत ही संजीदगी के साथ ये गुफ्तगू कर रहे थे। और उसके बाद जब बिगल बजा, रवायती बिगल सदारती गार्ड ने बजाया, मतलब उसका ये होता है कि सदर ममलकत और वज़ीर आज़म तशरीफ़ ला रहे हैं। वो तशरीफ़ ले आए, गार्ड ऑफ ऑनर के हलफ बर्दारी हुई, हलफ उठाया उर्दू में, और उसके बाद फिर शहबाज शरीफ सीधे मियाँ नवाज शरीफ के पास आए और उनसे गले मिले, बड़े भाई का शुक्रिया अदा किया। नवाज शरीफ ने भी उनको मुबारकबाद दी और साथ ही उनका हाथ पकड़ा और आसफ जरदारी के साथ उनका हाथ मिलाते हुए कहा कि जरदारी साहब, शहबाज वज़ीर आज़म बन गया है, तो अब आपने इनका ख्याल रखना है, क्योंकि अगले हफ्ते आप भी इधर आ रहे हैं ईवान सदर में। इस पर जरदारी ने मुस्कुराते हुए कहा अपने रवायती अंदाज में, मियाँ साहब आपने परेशान नहीं होना, हम तो यारों के यार हैं, जिससे यारी लगाई है निभाई है, तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। जिस पर नवाज शरीफ मुस्कुरा दिए और फिर उनसे इजाज़त चाही और फिर वहाँ से वो रवाना हो गए। यहाँ पे एक हैरत अंगेज़ वाक़या पेश आया, क्योंकि मैंने ये मंज़र अपनी आँखों से देखा। रवायत होती है कि जब हलफ बर्दारी हो जाती है तो उसके बाद जो है वो एक इस्तकबालिया प्रेसिडेंट की तरफ से होता है। एक अलग कमरा है 5वें फ्लोर पे, उस कमरे में अहम शख्सियात अलग, और सामने जो है वो एक बड़ा हॉल है, वहाँ पे जो मेहमानाने ग्रामी होते हैं वो वहाँ पे चाय शाय उनको दी जाती है, रिफ़्रेशमेंट। अब अस्करी क़यादत वहाँ पर उस कमरे में पहुँच चुकी थी, आरफ अलवी भी वहाँ पर मौजूद थे, लेकिन बड़े भाई का जो एहतराम है वो बरकरार था। शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ और मरीम नवाज़। तो शहबाज शरीफ ने उनको कहा, नवाज शरीफ को, कि आइए आप भी हमारे साथ इसमें शामिल होइए, इस यहाँ पे चाय पीते हैं। तो लेकिन नवाज शरीफ ने कहा नहीं, मैंने जाना है। तो उसके बाद फिर मरीम नवाज़ को लेकर वो लिफ्ट में बैठकर चले गए और शहबाज शरीफ ने उनको रुखसत किया। उसके बाद फिर शहबाज शरीफ, चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल साहिर शमशाद मिर्ज़ा, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल सैयद आसिम मुनीर, चीफ ऑफ द एयर स्टाफ एयर चीफ मार्शल ज़हीरुद्दीन बाबर सिद्धू, और जो चीफ ऑफ नेवल स्टाफ हैं वो फिर वहाँ पर मौजूद थे, और उन्होंने आधा घंटा जो है वो शहबाज शरीफ के साथ गुफ्तगू की है, उनको मुबारकबाद दी है, कौमी और दाखिली सलामती के मामलात पर तबादला ख्याल किया है, और उसके बाद फिर वो भी वहाँ से रवाना हो गए और फिर शहबाज शरीफ भी वज़ीर आज़म हाउस जो है वो चले गए। यहाँ पे हमने एक और मंज़र में आपको बताना चाहता हूँ। आज अगर हमने इस ईवान सदर में किसी शख्स को देखा तनहा, तो वो आरफ अलवी था। उसको ओथ लेना पड़ा, उसको पैसेज दिया गया था, उसको मैसेज दिया गया था कि भाई ये ओथ आपने लेना है, नहीं लेना तो हो सकता है कि फिर आपको भी अलविदाई गार्ड ऑफ ऑनर ना मिले, आपको भी फिर ऐसे जाना पड़े। तो उसको फिर समझ आ गई, उसने ओथ दिया
اور اوتھ لینے کے بعد وہ پھر تتر ہو گئے اور عارف علوی صاحب نظر نہیں آئے، اور پورے ایوان صدر میں ہمیں جیالے اور یہ جو نون لیگ کے کارکن تھے، اراکین پارلیمنٹ تھے، وہ ہمیں نظر آئے۔ تو جو اب یہاں پہ جو صورتحال بنی، وہ صورتحال آپ کو خود معلوم ہے کہ عارف علوی نے کیا کردار ادا کیا۔ عارف علوی کے ساتھ کیوں ایسا ہوا؟ وہ کہتے ہیں نا جو آپ بوتے ہیں وہی آپ کاٹتے ہیں۔ عارف علوی کے ساتھ کیوں ایسا ہوا؟ وہ کہتے ہیں نا جو آپ بوتے ہیں وہی آپ کاٹتے ہیں۔ یہاں پہ بھی یہی سچویشن ہوئی، اور عارف علوی کے ساتھ اس وجہ سے ایسا ہوا کہ انہوں نے بطور صدر جو اپنی ذمہ داریاں انجام دینی تھیں وہ انہوں نے صحیح طریقے سے انجام ہی نہیں دی۔ جب آپ اپنی ذمہ داریاں صحیح طریقے سے انجام نہیں دیتے تو پھر آپ خود اندازہ لگا لیں کہ پھر آپ کے ساتھ کیا ہوتا ہے۔ بہرحال اس ملاقات میں وہ اندر ہو رہی تھی چائے کے اوپر، اس میں ایک خاموش بیٹھا ہوا شخص تنہائی کا شکار عارف علوی تھا، اور اس کو کوئی پوچھنے والا نہیں تھا، لیکن مجبوری تھی، اٹھ نہیں سکتا تھا کیونکہ میزبان وہ تھا۔ تو جناب والا وزارت عظمیٰ کا منصب سنبھال لیا شہباز شریف نے۔ اب کابینہ کا مرحلہ ہے، مشاورت شروع ہو گئی ہے، گارڈ آف آنر بھی لے لیا، وزیر جاتے ہی کام بھی شروع کر دیا، میٹنگ بھی بلا لی۔ تو جناب نگران وزیر اعظم کاکڑ اور ان کی کابینہ تحلیل ہو گئی، رخصت ہو گئی، جو کہ گزشتہ سال اگست میں آئے تھے، چلے گئے۔ انہوں نے جو کام کیا وہ آپ کے سامنے ہی ہے، اس کے اوپر بات نہیں کرتے۔ لیکن اب شہباز شریف کے اوپر بہت بڑی ذمہ داری ہے۔ نواز شریف کھوئے پریشانی کا شکار، لیکن آج ان کے چہرے پہ رونق تھی، یہ ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا۔ لیکن پچھلے دنوں جب وہ پارلیمنٹ میں آتے جاتے تھے تو عجیب سی وہ کمنکیریوں کا شکار ہمیں نظر آئے۔ شاید ان کو بھی پتہ ہے کہ ملک جن حالات سے گزر رہا ہے، ایسے میں عوام کو ریلیف دینا اور عوام کی توقعات پر پورا اترنا ایک بہت بڑا چیلنج ہے، اور اس چیلنج سے نبرد آزما ہونے کے لیے ان کو بہت سے دریا عبور کرنے پڑیں گے۔ ابھی ایوان صدر کا نیا مکین آصف زرداری کی شکل میں آنے کو تیار ہے، لیکن اس پر ہم کل آپ سے گفتگو کریں گے۔ کابینہ میں زیادہ تر پرانے چہرے جو ہے وہ شامل ہوں گے۔ میری اطلاعات کے مطابق اسحاق ڈار ایک مرتبہ پھر ان ہوئے ہیں، اور پتہ چلا ہے کہ ان کو وزیر خزانہ ہی بنایا جا رہا ہے، لیکن یہ حتمی نہیں ہے خبر، میرے سورسز کی خبر ہے، کیونکہ آخری فیصلہ تو شہباز شریف نے کرنا ہے۔ کیونکہ آج وہ جب ایوان صدر پہنچے ہیں شہباز شریف کے پاس تو ان کی ملاقات وہاں پہ ہوئی ہے۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ وزیر خزانہ ہو سکتے ہیں، اس کے بعد احسن اقبال کو وزیر داخلہ بنانے کا امکان ہے۔ وزیر دفاع خواجہ آصف ہی ہوں گے۔ جو فیصل آباد کے عابد شیر علی ہیں، ان کو مشیر پانیوں بجلی اور سردار یوسف جو ہری پور والے ہیں، ان کو ایک مرتبہ پھر وزارت مذہبی امور کا قلمدان دینے کی تجویز ہے۔ تو یہ بھی آئندہ 3-4 دنوں میں جو ہے وہ چیزیں فائنل جو ہے وہ ہو جائیں گی۔ شہباز شریف نے بھی اپنی ٹیم جو ہے وزیر اعظم ہاؤس میں بنانا شروع کر دی ہے، پرنسپل سیکرٹری تبدیل کر دیا ہے، اور مزید لوگوں کو وہ لے کر آئیں گے۔ مطلب یہ ہے کہ اب ایک اتحادی حکومت ہے، اس کو لے کر چلنا ہے، آگے بڑھنا ہے۔ بہت سے چیلنجز ہیں، عسکری قیادت بھی آئی تھی، عسکری قیادت بھی آج ملی ہے۔ ایوان صدر میں نواز شریف سے ملے ہیں، شہباز شریف سے ملے ہیں، وہ میں نے بتا دیا، آصف زرداری سے وہ ملے ہیں، بلاول بھٹو زرداری سے ملے ہیں، وزراء اعلیٰ گورنر سے ان کے ساتھ ملاقات ہوئی ہے، لیکن انہوں نے کسی قسم کی کوئی پولیٹیکل گفتگو نہیں کی۔ عسکری قیادت نے وہ آئے، حلف برداری کی تقریب میں شرکت کی، مہمانوں سے ملے، اور اس کے بعد پھر استقبالیہ میں شرکت کی، اور اس کے بعد وہ بھی ایوان صدر سے روانہ ہو گئے۔ تو یہ جو کارروائی تھی آج کی، وہ میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے۔ اپنا خیال رکھیں۔ پاکستان زندہ باد۔